वर्ल्ड वॉर 2 में सोवियत यूनियन और रशियन मिलिट्री सर्विसेज ने जर्मन आर्मी के खिलाफ 40,000 से भी ज्यादा कुत्तों को अपनी फौज में शामिल किया था। जर्मन टैंक्स के खिलाफ इस्तेमाल होने वाले इन कुत्तों को एंटी टैंक डॉग्स के नाम से याद किया जाता है। वैसे तो इनको जंग के दौरान फर्स्ट एड और फूड डिलीवरी के लिए ट्रेन किया गया था, लेकिन फिर सोवियत्स को ख्याल आया कि क्यों ना इनको जर्मन टैंक्स उड़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाए। नाजरीन, ये एक ऐसा काम था जिसके लिए कुत्तों को भरपूर ट्रेनिंग कराने की जरूरत थी और ट्रेनिंग के लिए सोवियत आर्मी के पास कोई खास ट्रेनिंग स्कूल ही नहीं था। लिहाजा 1935 में उन्होंने सर्कस ट्रेनर्स और कई एनिमल साइंटिस्ट्स को भी अपने साथ शामिल कर लिया। आइडिया ये था कि एक बॉम्ब को कुत्ते पर बांधकर दुश्मन की टैंक्स के पास भेजा जाएगा। वहां पहुंचने पर कुत्ता एक लेवर को अपने दांतों से खींचेगा तो बॉम्ब वहीं गिर जाएगा और फिर कुत्ता वापस अपने ट्रेनर के पास आ जाएगा। इसके बाद इस बॉम्ब को टाइमर या फिर रिमोट कंट्रोल के जरिए फाड़ दिया जाएगा। अगर ट्रेंड जर्मन शेफर्ड की बात की जाए तो ये काम उनके लिए कोई मुश्किल नहीं था। कुत्तों के एक ग्रुप को ट्रेनिंग दी गई, लेकिन 6 महीनों की ट्रेनिंग के बाद भी कोई एक भी कुत्ता इस टास्क में महारत हासिल ना कर सका। उसकी वजह यह थी कि उनको एक खड़ी हुई टैंक पर ट्रेनिंग दी जा रही थी और जब टेस्टिंग के तौर पे उनको नई लोकेशन पे और चलती हुई टैंक के सामने ये टास्क दिया गया तो कुत्ते कंफ्यूज हो जाते थे कि बॉम्ब को कहाँ गिराना है और इस बात के काफी चांसेस थे कि मैदान जंग में कुत्ते ये बॉम्ब वापस अपने ट्रेनर के पास लेकर आएंगे। सिर्फ इतना ही नहीं, अगर इनमें टाइमर बॉम्ब लगा होगा तो वो वापस आकर उल्टा सोवियत्स के बीच में ही आकर फट सकते हैं। इस मसले से निपटने के लिए एक नया आइडिया अपनाया गया। इस बार कुत्तों पे ऐसे बॉम्ब लगाए गए जो कि इसमें कुत्ता भी मारा जाएगा। इस नए आइडिया को हकीकत में बदलने के लिए पहले कुत्तों को भूखा रखा जाता था और उनको ट्रेनिंग दी जाती थी कि टैंक के नीचे उनका खाना लटका हुआ है। जैसे ही कुत्ते टैंक के नीचे कूदेंगे, डेटोनेटर पे प्रेशर पड़ेगा और वो कुत्ते समेत फट जाएगा। इस बार सोवियत्स ने कुत्तों को असली बैटल फील्ड वाली ट्रेनिंग देना शुरू कर दी, जिसमें चलती हुई टैंक के नीचे कूदना और हत्ता के गन शॉट्स और धमाकों की आवाजों से भी उनको यूज टू किया जाता था। ट्रेनिंग के दौरान सिर्फ एक चीज नकली थी और वो था उन पर लगा हुआ बॉम्ब। कई महीनों की ट्रेनिंग के बाद ये अब कामयाब हो चुकी थी। कुत्ते चलती हुई टैंक के नीचे भी कूदना सीख चुके थे। अब बारी थी असली जंग में इनको इस्तेमाल करने की। एक एक कुत्ते पर 12 केजी की माइन लगाई गई और लॉन्च से पहले उनकी सेफ्टी पिन भी निकाल दी गई। लकड़ी के लिवर से ऐसा मैकेनिज्म बनाया गया कि जैसे ही कुत्ते टैंक के नीचे कूदेंगे उन पर लगी माइन खुद ब खुद फट जाएगी। आपको यहाँ बताते चलें कि टैंक ऊपर से भले ही कितनी ही मजबूत क्यों ना हो, पर उसके नीचे ब्लास्ट करने से टैंक को आसानी से नाकारा बनाया जा सकता है। 30 कुत्तों को पहली बार 1941 में जर्मन टैंक्स पर छोड़ा गया। सोवियत्स को इस बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि उनकी ट्रेनिंग में एक बहुत बड़ा लूप होल था। असल जंग के मैदान में सोवियत्स के छोड़े हुए कुत्ते जर्मन टैंक्स के करीब भी चले गए, लेकिन उनमें से अक्सर ने टैंक्स के नीचे कूदने से इनकार कर दिया। उल्टा वो जर्मन सोल्जर्स के फायर की वजह से घबरा कर वापस सोवियत्स के पास आते और उनके बीच ही आकर फट जाते थे। सोवियत्स को समझ नहीं आ रहा था कि ये कुत्ते आखिर जर्मन टैंक्स के नीचे क्यों नहीं कूद रहे। अब वापस लौटने वाले कुत्ते सोवियत्स के गले पड़ चुके थे। लिहाजा उन्होंने फैसला किया कि जो भी कुत्ता वापस लौटेगा उसको रास्ते में ही मार दिया जाएगा। 30 में से 4 थे। लॉन्च किए गए कुत्ते या तो जर्मन टैंक्स के नीचे फट जाते थे या उनको पहुंचने से पहले ही मार दिया जाता था और बचे हुए कुत्ते जो वापस लौटते थे उनको सोवियत्स मार देते थे। ये इतिहास का शायद ही वो वाकया था जिसमें सबसे ज्यादा कुत्तों का कत्ले आम हुआ था। बाद में मालूम पड़ा कि कुत्तों को सोवियत्स ने जिन टैंक्स के नीचे कूदने की ट्रेनिंग दी थी उनमें डीजल इंजन लगा हुआ था, जबकि जर्मन की टैंक्स पेट्रोल पे चलती थी। कुत्ते जो कि डीजल की स्मेल के आदी थे, जब उनको जर्मन टैंक्स पर भेजा गया तो उनकी स्मेल कुत्तों के लिए बहुत अलग थी। जब तक सोवियत्स को ये असल वजह मालूम पड़ी तब तक बहुत देर हो चुकी थी। हजारों ट्रेनर्स कुत्तों को अपने सामने मरते देखकर पहले ही अपनी जॉब छोड़ चुके थे। यही वजह थी कि सोवियत्स का ये आइडिया बुरी तरह से फ्लॉप हो चुका था और 1942 के बाद ट्रेनिंग स्कूल्स बंद कर दिए गए।
پر اس کے بعد یہی آئیڈیا 1943 میں جاپنیز امپیریل آرمی نے امریکہ کے خلاف بھی اپنایا تھا۔ ان کی دیکھا دیکھی امریکہ نے بھی کتوں کی ٹریننگ شروع کر دی۔ ان کتوں کو امریکہ نے ڈیمولیشن وولفز کا نام دیا تھا۔ بمبر کتے جاپنیز بنکر میں جاتے اور پھٹ جاتے تھے، لیکن یو ایس اے کو بھی سیم مسئلے کا سامنا تھا کہ اکثر کتے بنکر میں جانے کے بجائے واپس لوٹ آتے تھے۔ اگلے کئی مہینوں تک کتوں کے واپس لوٹنے کا کوئی خاص سولیوشن نہ نکل سکا، لہٰذا 17 دسمبر 1943 کو امریکہ نے بھی ہار مانی اور سیفٹی کی وجہ سے ڈیمولیشن وولفز پروگرام ٹرمینیٹ کر دیا۔ یہ تو کہانی تھی اینٹی ٹینک ڈاگز کی، لیکن کیا آپ کو معلوم ہے کہ ورلڈ وار 2 میں ایسے گائیڈڈ میزائلز بھی بنائے جا رہے تھے جن کو انسان نہیں بلکہ کبوتر کنٹرول کرتے تھے؟ جی ہاں، جیسا کہ آپ لوگ زیم ٹی وی کی ایک ویڈیو میں مدھو مکھیوں کو ایکسپلوسو اور ڈرگز ڈیٹیکٹر کے طور پہ استعمال ہوتا دیکھ چکے ہیں، اسی طرح کبوتر کو بھی ٹرین کیا جا سکتا ہے۔ اس ویڈیو میں آپ 2 کبوتروں کو بال کے ساتھ کھیلتے دیکھ سکتے ہیں۔ جیسے ہی دوسرے کبوتر سے بال مس ہوتی ہے تو شاٹ مارنے والے کبوتر کے لیے ایک چھوٹا فیڈر کھل جاتا ہے جہاں ریوارڈ کے طور پہ اس کو کھانا دیا جاتا ہے۔ لیکن سوال ہے کہ پنگ پونگ بال کھیلنے والے کبوتر ایک میزائل کو کیسے آپریٹ کر سکتے ہیں؟ کبوتر کو ٹریننگ دینے کے لیے اس کو ایک ہارنس میں ڈالا جاتا تھا اور پھر اس کے سامنے ایک سرکل گھمایا جاتا تھا۔ کبوتر کو ٹرین کیا جاتا تھا کہ اگر وہ اپنی چونچ اس سرکل پہ مارے گا تو پھر ہی اس کو کھانا دیا جائے گا۔ جب کبوتر ٹریننگ کا یہ پہلا فیز کمپلیٹ کر لیتا تھا تو پھر اس کی چونچ پر ایک میٹل اسٹرپ لگائی جاتی جو کہ ایک وائر کے ساتھ کنیکٹڈ تھی، اور جب بھی کبوتر اپنے ٹارگٹ پر چونچ مارے گا تو اس کی موومنٹ کبوتر کی چونچ کی موومنٹ کے ساتھ چینج ہوتی تھی۔ اگلی بار کبوتر کے سامنے میٹل پیس کی جگہ ایک وار شپ کی کو ایک گائیڈڈ میزائل چلانے کے لیے استعمال کیا گیا، جس میں کبوتر اس میزائل کے اندر ہی ہوگا۔ جب بھی میزائل ٹارگٹ سے ہٹنے لگے گا، کبوتر کی چونچ کا سگنل میزائل کے رڈر کو ایڈجسٹ کر کے واپس وار شپ کی طرف کر دے گا۔ امریکن سائیکولوجسٹ بی ایف اسکنر جو کہ اس پروجیکٹ کے پیچھے تھے، وہ یہ ایکسپیریمنٹ کامیابی سے کر چکے تھے اور یو ایس نیوی اس میزائل کو آلموسٹ اپروو بھی کر چکی تھی۔ لیکن 1953 میں الیکٹرونک گائیڈڈ میزائل ٹیکنالوجی کافی میچور ہو چکی تھی، اسی وجہ سے بی ایف اسکنر کے اس پروجیکٹ کو ڈس اپروو کر دیا گیا۔ لیکن ایسا نہیں ہے کہ اس کے بعد پرندوں کا استعمال ختم کر دیا گیا۔ پرندوں کو ہتھیار کے طور پہ آج بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ ڈچ پولیس کے پاس ٹرینڈ ایگلز ہیں جو ہوا میں موجود ڈرونز کو زمین پہ گرا سکتی ہیں۔ چھوٹی ایج سے ہی ان کے برین کو ڈرون کے خلاف ٹرین کیا جاتا ہے اور ظاہر ہے اس کے بدلے میں ان کو ریوارڈ بھی دیا جاتا ہے۔ ڈرون کے تیز گھومتے ہوئے پراپس ایگل کے پیروں کو نقصان نہ پہنچائیں، اس کے لیے ان کو خاص گلوز بھی پہنائے جاتے تھے۔ جیسے ہی ڈرون کے پراپس پر ان کے پنجے ٹچ ہوتے ہیں تو وہ بند ہو کر ڈرون کو زمین پر گرا دیتے ہیں۔ ڈچ پولیس کے مطابق ان کے اس ہتھیار کا سکسیس ریٹ 95% ہے، جو کہ دوسرے اینٹی ڈرون ویپن سے کافی زیادہ ہے۔ اسی طرح ڈالفنز اور سی لائنز کو انڈر واٹر مائنز ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ وہ سمندر کے اندر اسٹرینج آبجیکٹس کو نہ صرف ڈیٹیکٹ کر کے اپنے ٹرینرز کو انفارم کرتی ہیں بلکہ ان کو رسی سے ہک کرنے کی قابلیت بھی رکھتی ہیں تاکہ ان کو نیوی آفیشلز پانی سے باہر کھینچ سکیں۔ اسکرین پہ دکھنے والا یہ ٹارپیڈو میزائل 2013 میں نیوی ڈولفن کی مدد سے ڈیٹیکٹ کیا گیا تھا۔ اس میزائل کے سیریل نمبر سے اندازہ لگایا گیا کہ یہ ایئر 1890 میں ایک ایکسرسائز کے دوران سین ڈیگو کوسٹ سے فائر کیا گیا تھا۔ یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔